बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि यमन ने आज अमेरिका का सबसे खौफनाक और जदीद तरीन हथियार जो है वो तबाह कर दिया है। इसकी तमाम तफसीलात आप जानेंगे, जबकि दूसरी जानिब एक और बहुत बड़ी खबर है, वो ये है कि ईरान ने ऐसी गेम खेली है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तमाम तर फुर्तियां धरी की धरी रह गई हैं। ईरानी हुकूमत ने नाज़रीन ऐसा शिकंजा जो अमरीकी सदर हैं उनके गिर्द तंग कर दिया है कि मुज़ाकरात की टेबल से अब अमरीका भागता हुआ दिखाई दे रहा है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि मशरिक़ वुस्ता के अंदर अमेरिका और यमन के दरमियान काफ़ी तेज़ और ताबड़तोड़ हमलों का सिलसिला जारी है। यमन नाज़रीन इस पूरे अरसे के दौरान जो भी ममालिक हैं जो खाना जंगी का शिकार रहते हैं या फिर जहाँ पर बड़े अरसे से यूँ लगता है कि अमेरिका और बड़ी ताकतों के साथ जंग की तैयारियों में जो सऊदी इत्तेहाद है उसने बड़ी मदद की है यमन की, क्योंकि यमन के ऊपर 8 साल तक मुसलसल बमबारी होती रही। सऊदी इत्तेहाद की जानिब से 8 साल तक मुसलसल जो है वो सारा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया गया यमन का। लेकिन आफरीन है कि उन्होंने अपने आप को दिफाई तौर पे इतना मजबूत बना लिया कि उन्होंने जो अपनी लोकल मेड प्रोडक्शंस हैं, यानी जो उनकी वेपन्स हैं उनके या हथियारों की जो उनकी लोकल प्रोडक्शन है वो इतनी जदीद हो गई है, वो इतनी ज़्यादा बेहतरीन हो गई है कि अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और इनके बड़े बड़े जो इत्तेहादी हैं उनके बहरा अहमर के अंदर छक्के छुड़ा दिए गए हैं। नाज़रीन, अंदाज़ा लगाइए आपके किस कदर खौफनाक ये चीज़ है कि अमेरिका के जो तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े हैं जिनके करीब से आप यूँ कह लें कि चिली जो है वो पर नहीं मार सकती, वहाँ पे एक नहीं बल्कि मुतअद्दिद मरतबा दर्जनों हमले उनके ऊपर कामयाब हो चुके हैं। यहाँ तक कि इनके जो रोजवेल्ट इनका एयरक्राफ्ट कैरियर था, उसके बाद हैरी ट्रूमैन है, उनको तो इतने हमलों का सामना करना पड़ा है कि आप सोच नहीं सकते कि अमेरिका भी नहीं सोच सकता था कि हमारे ऊपर इतने अटैक जो कामयाब अटैक किए जा सकेंगे। यानी यहाँ तक कि इनको आउट ऑफ सर्विस करके इब्राहिम लिंकन भी उसमें शामिल है। तो ये जो तमाम तर इनके वेपन्स है बड़े बड़े, ये बड़ी तबाही से दो चार हो चुके हैं। और नाज़रीन, अमेरिका का $33 मिलियन का ड्रोन है MQ-9 रिवर ड्रोन जिसको कहा जाता है, अभी तक मजमूई तौर पे 20 से ज़्यादा ड्रोन यमन इनके तबाह कर चुका है। और अब यमन ने खबर दी है कि यमन ने अपने जो लोकल बनाए हुए ग्राउंड टू एयर मिसाइल है उनके साथ ये जो MQ-9 रीपर ड्रोन है इसको इंतहाई बुलंदी पर निशाना बनाया। नाज़रीन, याद रहे कि ये जो MQ-9 रीपर ड्रोन है ये 50,000 फीट की बुलंदी पे परवाज करता हुआ बड़ी एक्यूरेसी के साथ और हाई रेजोल्यूशन कैमराज होते हैं, ये न सिर्फ रैकी करता है बल्कि हमला करने की सलाहियत भी रखता है। तो इसमें तकरीबन 18 जो हैं वो तो MQ-9 रीपर थे और बाकी जो इनके 2 जदीद और जो इनके ड्रोन्स हैं उनको यमन ने तबाह किया। और अब नाज़रीन, जो सूबा अल जौफ है वहाँ पर इनका जो MQ-9 रीपर ड्रोन है उसको एक बार फिर निशाना बनाया गया है और वो सारे का सारा मलबा भी कंट्रोल में लिया गया। नाज़रीन, इस वक्त MQ-9 रीपर के शायद कितने जो वर्जन हैं वो बन चुके हों। ईरान जो है वो नाज़रीन आपको पता है कि रिवर्स इंजीनियरिंग का मास्टर है इस मामले में, और जो भी टेक्नोलॉजी ख़ास तौर पे इनके पास आती है ये खुद भी रिवर्स इंजीनियरिंग बड़ी अच्छी कर लेते हैं यमनी, लेकिन जो नहीं होता तो फिर अपने जो है वो ईरान के पास भेजते और ईरान जो है उसकी रिवर्स इंजीनियरिंग करे कि उसके अब तक पता नहीं कितने वर्जन बना चुका होगा। तो अमेरिका को आने वाली जंग के अंदर हालात काफ़ी ज़्यादा परेशानी के सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि इस वक्त जो खित्ते के अंदर मजबूत तरीन हरीफ है उसे वो ईरान लगता है, और साथ उसके इसराइल को भी ये सबसे ज़्यादा खौफनाक सूरत हाल लगती है कि अगर ईरान ने एटमी धमाके कर दिए तो फिर खित्ते के अंदर ताकत का तवाज़ुन बदल जाएगा। और जो अभी तक अजारादारी एक नाजायज़ रियासत की बनी हुई है वो नाज़रीन ख़त्म हो जाएगी और उसके बाद ईरान यमन को भी एटमी ताकत बनाएगा। फिर उसके बाद ईरान जो है वो इसके जो अब जितने भी जैसे इराक है, इराक को भी ये तवानाई फराहम कर सकता है। उसके बाद नाज़रीन लेबनान को भी दे सकते हैं। यानी आस पास ईरान ने पहले ही ऐलान किया है कि इसराइल को कंट्रोल करने के लिए ज़रूरी है कि आसपास के इलाके जो हैं वो न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं वहाँ पे
ڈپلائی کیے جائے. اور ناظرین ممکنہ طور پہ ان کی حکومتوں کے ساتھ ان کے اہم ترین معاہدے ہو کر شاید ایران جو ہے وہ اپنے نیوکلیر ویپن وہاں پہ ڈپلائی کر دے اگر ایران ایٹمی طاقت بن جاتا ہے, جس کے چانسز کافی زیادہ ہے کیونکہ اب ایران جو ہے وہ ان کی پارلیمنٹ کے اندر بات چیت ہونے لگ پڑی ہے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب دوسری جانب امریکہ جو ایران کے ساتھ مذاکرات کرنے جا رہا ہے, ہفتے کے روز عمان کے اندر اہم ترین میٹنگ ہے. سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی نے گو تھرو دیا ہے کہ ٹھیک ہے نیگوسیشن کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, لیکن اس کی کچھ شرائط ہیں. شرائط یہ ہیں کہ یہ جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ صرف ایک جو صدارتی آرڈر ہے اس کے اوپر یہ نیگوسیشن نہیں ہوگی, بات چیت نہیں ہوگی. اگر تو امریکہ کہے جی کہ آپ ایٹمی ہتھیار نہ بنائیں تو اسی وقت ایرانی وفد وہاں سے اٹھ کے آ جائے گا, دوسری کوئی بات ہی نہیں کرنے کی. اگر آپ کو موقع بھی ہے کہ ایران جو ہے ایٹمی ہتھیار نہ بنائے تو ایران جو ہے اس پہ اٹھ کے آ جائے گا. دوسرا, ایران کے اوپر مکمل طور پہ پابندیاں جو ہیں وہ ختم کرے امریکہ, یعنی مکمل طور پہ اس پہ پابندیاں جو ہے وہ ختم کی جائیں. اور اس کے ساتھ جو تیسری اور اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو غزہ کی جنگ ہے اس کو بند کیا جائے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ دوسری جو ایک سب سے بڑی اہم چیز ہے وہ نیگوسیشن, انہوں نے کہا جی کہ جو ان کی کانگریس ہے اس کے جو 67 ممبرز ہیں وہ اس کی اپروول دیں. یعنی ایک بندہ اس کی اپروول نہیں دے گا, یہ 67 جو کانگریس ممبرز ہیں امریکن پارلیمنٹ کے, یہ اس کی منظوری دیں گے اور ڈیل جو ہے وہ ان کے ساتھ ہوگی. یہ امریکہ کے صرف ایک صدر کے ساتھ نہیں ہوگی, جس طرح سے پہلے ہوا کہ جو ایرانی صدر حسن روحانی ہے وہ اور اس کے بعد اوباما, انہوں نے یہ مجموعی طور پہ یعنی یہ صدارتی ڈیل آپس میں ہوئی, یہ پارلیمنٹ کی منظوری سے نہیں ہوئی تھی. تو جس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس ایک راستہ موجود تھا کہ اس نے آتے ہی ایک صدارتی آرڈیننس سے یہ سارے کا سارا جو ڈیل ہے اس کو کینسل کر دیا. تو اب ایران نے چاروں طرف سے گھیر لیا اور شکنجہ ایسا ڈالا ہے کہ اب امریکہ جو ہے بھاگتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, کیونکہ کانگریس جو ہے وہ ساری کی ساری اکٹھی اگر ان کو اپروول لیتا ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ, تو اس کے بعد کسی بھی آنے والے وقت کے اندر کسی امریکن پریزیڈنٹ کے پاس یہ اختیار نہیں ہوگا کہ وہ آئے اور ایک صدارتی آرڈیننس جاری کرے اور اس کے بعد اس ڈیل کو خارج کر دے, کینسل کر دے. تو اب ایران نے ناظرین پوری تیاری کے ساتھ ان کو گھیر لیا اور کہتے ہیں ٹھیک ہے ڈیل کرنی ہے تو آؤ ڈیل کرتے ہیں, لیکن ڈیل کرنے کا طریقہ یہ ہوگا اور کوئی طریقہ نہیں ہوگا. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ دونوں سیناریوز کے لیے ایران مکمل تیار ہے. ایران کو پتہ ہے کہ ادھر بات چیت کا سلسلہ بھی شروع ہو سکتا ہے اور دوسری جانب جو ہے ان کی جانب سے اٹیکس بھی کیے جا سکتے ہیں, یعنی بات چیت میں الجھا کر ریلیکس کیا جائے اور اٹیکس کر دیے جائیں. تو ایران اس حوالے سے بھی ایکٹیو ہے اور مکمل طور پہ ہائی الرٹ ہے ان کے سسٹمز. اور ناظرین اس کے ساتھ ہی جو ان کا سب سے بڑا اور اہم اتحادی ہے روس اور چائنا, وہ بھی اس وقت ان کے ساتھ کھڑے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ جو ایران کے اوپر حملوں سے مسائل حل نہیں ہوں گے بلکہ مسائل امریکہ کے لیے بڑھیں گے. امریکہ کسی غلط فہمی میں نہ رہے کہ وہ ایران کے اوپر حملے کرے گا اور اس کے بعد اس کے مسائل حل ہو جائیں گے. خطے کے اندر بڑی تباہی پیدا ہوگی, اس لیے بہتر ہے کہ نیگوسیشن کی جانب بڑھیں اور نیگوسیشن بھی وہ جو دونوں فریقوں کے لیے قابل قبول ہو. لیکن امریکہ اگر یہ چاہے کہ وہ اجارہ داری کے ذریعے اور کہے جی کہ میں سپر پاور ہوں تو میری بات مانی جائے, تو ایسا نہیں ہوگا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.